वेलकम बैक। जी जैद साहब कंटिन्यू प्लीज। देखिए, ये एक प्राइमरी रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान की। पिछले चंद सालों में हमने अरबों अरबों रुपए एक्सचेंज रेट में लूज किए हैं, इसलिए कि हमने अपने तमाम रिजर्व डॉलर्स में रख के अमेरिकन बैंकों में रखे हुए हैं, और अमेरिकन गवर्नमेंट, अमेरिकन बैंक्स और ज़ायनिस्ट्स पूरे पाकिस्तान की दौलत कंट्रोल करते हैं। देखिए, एक मिसाल हम आपको देते हैं। सऊदी अरेबिया ने पिछले 60 साल से जितने डॉलर्स ये कमा रहे थे, पेट्रो डॉलर्स, वो तमाम की तमाम इन्वेस्टमेंट्स ये अमेरिकन बैंकों में, अमेरिकन इकोनॉमी में करते रहे। नतीजा ये है कि तकरीबन 1.5-2 ट्रिलियन डॉलर्स की सऊदी इन्वेस्टमेंट्स हैं अमेरिका में। अब हाल ये है कि इतने पैसे जब सऊदीज ने इन्वेस्ट कर दिए हैं अमेरिकन इकोनॉमी में, अमेरिकन ने वापस तो कभी नहीं करने ये, बल्कि जब्त कर लेने। कुरान ने जो इन यहूदियों की डेफिनेशन ये बताई हुई है कि अगर आप इनको एक दरहम एक दिनार भी, जिसका मफहूम ये है कि आप इनको एक थोड़ी सी रकम या दरहम दिनार भी दें तो ये जो मर्जी आप कर लीजिए, ये पैसे वापस आपके नहीं करेंगे जब तक आप इनकी जान को ना आ जाए। ये इनकी फितरत है इन यहूदियों की। अब जब ये हिमाकत उम्मत कर ही चुकी है, ये हिमाकत सऊदीज कर ही चुके हैं कि 60 साल से जो तेल निकल रहा था, 70 साल से जो सारी दौलत मुसलमानों की निकल रही थी, 90% इन्वेस्टमेंट इन्होंने तमाम की तमाम अमेरिका में की, डॉलर्स में की, अमेरिकन इकोनॉमिक सिस्टम में की। नतीजा ये हुआ कि 9/11 के बाद जब सारा हंगामा शुरू हुआ सऊदियों के खिलाफ, और ये इल्जाम के तमाम हाईजैकर्स जो थे उसमें अक्सर सऊदी अरेबिया के थे, तो एक मुकदमा दायर किया गया सऊदी अरब के खिलाफ अमेरिका में, और उस पर हर्जाना दायर किया गया तकरीबन 1.5 ट्रिलियन डॉलर का। यानी तमाम सऊदी इन्वेस्टमेंट्स जो कि अमेरिका में थी, कोर्ट में केस ये फाइल किया गया कि इनको जब्त कर लेना चाहिए, क्योंकि सऊदी शामिल थे 9/11 में। 9/11 भी खुद सीआईए का कराया हुआ, केस भी खुद दायर करवाया। और इसका मतलब समझते हैं क्या? इसका मतलब यह है कि 70-80 साल से जो सऊदी तेल निकल के जो दौलत मुसलमानों की जमीन से खजाने निकल रहे थे, उस खजानों के डॉलर जो ये कमाते थे, वो डॉलर वापस ले जाके यहूदी बैंकों में रखते थे, और अब यहूदियों ने कहा है कि हम इसमें से एक ढेला वापस नहीं करेंगे। यानी उम्मत का ये हाल कि हमारी तमाम दौलत जो हमने यहूदियों के पास रखवाई थी, हमारा भी तो दिमाग खराब था ना कि हमने अपनी दौलत यहूदियों के पास रखवाई ले जाके, इस उम्मीद पर कि जब हमें जरूरत होगी हमें वापस कर देंगे। यही हाल अब पाकिस्तान कर रहा है। हमने अपने तमाम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, जिनकी ये बात करते हैं कि 14 अरब और 15 अरब और 10 अरब और जितने भी अरब इनके रह गए, वो तमाम के तमाम फॉरेन बैंक्स में इन्वेस्टेड हैं, चाहे वो स्टेट बैंक अकाउंट्स हों या प्राइवेट बैंक अकाउंट्स हों, और ये सब के सब उनको इन्वेस्ट करके सूद ले रहे हैं डॉलर्स पे। अब इसमें दिक्कत यह है कि आप किस शख्स से कैसे लड़ सकते हैं अगर आपके तमाम रिजर्व, तमाम दौलत उसकी जेब में रखी हुई हो तो, क्योंकि वो पहला काम वो ये करेगा कि आप पे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाएगा, आपके पैसे जब्त कर लेगा। ये कर चुके हैं 100 मुल्कों के साथ। आंख तो हमारी नहीं खुलती कभी। ईरान में जब इनकलाब आया तो ईरान के अरबों डॉलर जो कि शाह के जमाने के अमेरिकन बैंक्स में थे, वो इन्होंने फ्रीज कर लिए। और दुनिया के हर मुल्क के साथ करते हैं। जिस मुल्क के साथ इनकी झड़प शुरू होती है, जिस मुल्क के साथ, जो मुल्क इनके मुकाबले में आंखों में आंखें डाल के खड़ा होकर अपनी इज्जत और गैरत की बात करता है, ये सबसे पहला काम ये करते हैं कि उसके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, उसके डॉलर जो उनके अकाउंट्स में होते हैं, वो फ्रीज कर देते हैं। तो पाकिस्तान को पहला काम तो हमें यह करना है लाजमन कि जो अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, उन पर सूद कमाने के बजाय उनकी एक बहुत भारी तादाद को हमको रियल वेल्थ में कन्वर्ट करना है इन रियल स्ट्रेटेजिक गोल्ड रिजर्व्स। हर स्टेट बैंक के पास गोल्ड रिजर्व होते हैं, पाकिस्तानी स्टेट बैंक के पास भी गोल्ड रिजर्व्स हैं, लेकिन जो हमारे गोल्ड रिजर्व्स की तादाद है बहुत थोड़ी रह गई है। यानी चंद 100 मिलियन डॉलर भी शायद ना हो, लेकिन हमें कम से कम आज के इक्विवेलेंट्स में 20 अरब डॉलर के मुकाबले के गोल्ड रिजर्व्स पाकिस्तान के पास होने चाहिए। द रियल वेल्थ बेस्ड इकोनॉमी। और ये यकीन कीजिए, ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। ये बात हम आपको इसलिए कह रहे हैं कि अगर हमारे मुल्क में खयानत ना हो, देखिए हमें पूरा सीक्वेंस बिल्ड करते हुए आए हैं कि पाकिस्तान के अंदर आपको क्या क्या स्टेप्स लेने हैं, क्या क्या मेजर्स लेने हैं कि अपने मुल्क की आमदनी बढ़ाई जा सके और जो आमदनी मुल्क में है वो जाया ना हो। प्रोसेस हम पूरा समझा चुके हैं कि ये होता किस तरह है। कि ये हमें एक फेक पेपर करेंसी का कर्जा देते हैं, पेपर करेंसी भी नहीं, डिजिटल करेंसी का कर्ज देते हैं, फिर मुल्क की सारी दौलत एक्सपोर्ट की जाती है, फिर वही दौलत हमें एक बहुत ही घटिया और कम कीमत पे हमें उसकी पेमेंट की जाती है जो डॉलर्स में, और वो डॉलर हम वापस इनके पास अकाउंट्स में रख देते हैं, और फिर ये जब चाहते हैं हमारे अकाउंट्स फ्रीज कर लेते हैं। यानी एक ऐसा नापाक निजाम है ये कि जिसमें पूरी पूरी कौमों को गुलाम बना के नोचा और घसोटा इस तरह जाता है
کہ کسی قوم کی کوئی دولت اس کے اپنے لوگ نہ استعمال کرتے ہیں نہ اس میں باقی رہتی ہے. اور اس سارے کام کو کرنے کے لیے جو اسٹرکچرل ریفارم پروگرام ہے وہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی طرف سے کہ ملک کے کلیدی عہدوں پہ, ملک کی اہم جگہوں پہ ان کے آدمی بیٹھے ہوتے ہیں, چاہے فائنانس منسٹر ہوں, چاہے اسٹیٹ بینک کی اسٹریٹجک لوکیشنز ہوں, چاہے وہ ہماری باقی منسٹری یا سی بی آر یا ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ ہے یا مختلف جگہوں پہ اپنے لوگ بٹھاتے ہیں. لہذا پورے ملک میں کوئی چانس ہی نہیں باقی رہتا اس بات کا کہ ملک کبھی اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکے گا. جب خوشحالی آنی شروع ہوتی ہے یہ کسی نہ کسی چیز کو, تیل کو, انرجی کو, فیول کو, گیس کو, بجلی کو مہنگا کر دیتے ہیں. جب خوشحالی آتی ہے یہ ٹیکسز بڑھا دیتے ہیں. جب خوشحالی آتی ہے یہ سبسڈی اور جو کنسیشنز ہیں جو زراعت پہ دی جاتی ہیں ان کی پالیسیز ہی ایسی ہوتی ہیں کہ دے میک شور کہ جو قرضے سے بینیفٹ مل سکتا ہے, جو قرضہ لے کے کوئی قوم اگر کوئی کام, کوئی ڈیولپمنٹ, کوئی نہر, کوئی کینال, کوئی ڈیم بنانا بھی چاہتی ہے تو یہ اس کا بیڑا غرق کرا دیتے ہیں ان پالیسیز کی وجہ سے. سو پاکستان کے لیے فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ اپنے فارن ایکسچینج ریزرو شفٹ کرے, ڈالر سے نکال کے ڈائیورسیفائی کریں ویریس کرنسیز میں, چاہے ہم کو جاپنیز ین میں جائیں, چاہے چائنا میں اپنے اکاؤنٹ رکھیں. چائنا کبھی ہمارے اکاؤنٹ فریز نہیں کرے گا, ہم اس کو چائنیز بینکوں میں ٹرانسفر کر سکتے ہیں. ہم مسلمان بینکوں میں جا سکتے ہیں جو مڈل ایسٹ میں ہیں. یہ ہم اس وقت کی بات کر رہے ہیں ٹیمپرری ارینجمنٹ کی, اس کو ہم سولوشن کے طور پہ نہیں دے رہے ہیں, لیکن ایک سٹاپ گیپ ارینجمنٹ کی, چونکہ ہم باہر ہمارے ملک میں حکومت ہماری تمام تر ڈیل ہی اس بینکنگ سسٹم اور پیپر کرنسی میں کر رہی ہے اور ڈیجیٹل اکانومی میں کر رہی ہے. تو فی الحال سٹاپ گیپ ارینجمنٹ میں کفر کے نظام کو ہی آپس میں لڑانے کے لیے ایک ارینجمنٹ یہ ہے کہ ڈالر سے باہر آئیں, پہلی بات. نمبر 2, گولڈ ریزرو بلڈ کرنا شروع کریں. اگر یہ گولڈ ریزرو بہت پہلے سے بنانا شروع کر دیتے تو نہ جانے آج ہمارے پاس کتنا ہو چکا ہوتا, لیکن پرائرٹی ہی نہیں تھی, بلکہ گولڈ بیچ کے یہ ڈالرز کماتے رہے. فارن ایکسچینج گولڈ ریزرو ہمارے کم ہوتے رہے اوور پیریڈ آف ٹائم, بڑھتے نہیں رہے. تیسرا کام جو پاکستان کو لازمن کرنا ہے وہ یہ کہ ہم ایران, روس اور وینیزویلا کی طرح اپنی ٹریڈنگ ڈالر کی اکانومی چھوڑ کر یورو یا دوسری کرنسی بیسڈ اکنامک ماڈل میں جائیں, ایک آلٹرنیٹ اکنامک کیمپ میں جائیں. یہ سب سے اہم سٹیپ ہوگا اس کفر ہی کے نظام کو آپس میں لڑوانے کا. ہمارا گولڈ ریزرو بلڈ ہو, ہم پرائمریلی امریکن بینکوں سے, امریکن سسٹم سے باہر نکلنا اس لیے ضروری ہے کہ یہودی اس کو ہمارے سارے اکاؤنٹس ان کے پاس ہیں اور جس کو کہتے ہیں انگریزی میں آل ایگز ان ون باسکٹ ہمارا اس وقت ہوا ہوا ہے. ہمارے تمام ریسورسز اور ایسٹس برٹش اور امریکن بینکس میں ہیں, اور یہ انتہائی خطرناک ہے کیونکہ دونوں طرف راسچائلڈ اور راک فیلرز اور وہی زائنٹس اور وہی بینکنگ سسٹم, وہی بینکنگ ماڈل ہے کہ جو فیڈرل ریزرو اور بینک آف انگلینڈ کو کنٹرول کرتے ہیں. انہی بڑے بڑے بینکوں میں پاکستان گورنمنٹ نے اپنے اکاؤنٹس کھولے ہوئے ہیں, اور یہ سارے پیسے مسلمانوں کے جو سعودی عرب سے سیکھیے, ایران سے سیکھیے. سعودی عرب کی تمام دولت غرق ہونے والی ہے. جس لمحے سعودی عرب نے ذرا ڈیفیکلٹی کریٹ کی امریکنز کے لیے, اس کے سارے ایسٹ سیز کر دیے جائیں گے. امریکن کر چکے ہیں ایرانیوں کے ساتھ یہ, اور دنیا کے ہر اس ملک کے ساتھ کر چکے ہیں کہ جو ان کے مقابلے پہ کھڑا ہوتا ہے. ہمیں کیوں نہیں سبق ملتا اس بات کا؟ کیونکہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ انہوں نے ہم پر حملہ بھی کرنا ہے اور ہم سے جنگ بھی کرنی ہے اور ہمارا بیڑا غرق بھی کرنا ہے. یہ ان کی خیال ہے, ہوگا نہیں انشاءاللہ, لیکن یہ ہمارے اکاؤنٹس, ہمارے ایسٹس, ہمارے پیسے, ہمارا فارن ایکسچینج ریزرو, اور عقل بھی یہ کہتی ہے کہ ہم ڈالر سے ڈائیورسیفائی کریں, اس لیے کہ ڈالر دنیا میں اب کریش ہو رہا ہے. دنیا کی تمام اکانومیز ڈالر کو ریپلیس کرنے کی کوشش کر رہی ہیں یورو میں یا دوسری کرنسیز میں. حالانکہ یورو کا اپنا حال یہ ہے کہ یورو دنیا کی واحد کرنسی ہے جس کا کوئی ملک نہیں ہے. عام طور پہ ملک ہوتے ہیں اور ان کی کرنسی ہوتی ہے, اور یورو ایک ایسی کرنسی ہے جس کا کوئی ملک نہیں ہے. یعنی وہ تو ایک عجیب و غریب فیک پیپر کرنسی بیسڈ اکنامک ماڈل میں یہی جادو ہے کہ آپ جو جادو چاہیں وہ چل پڑتا ہے. یہاں پر 100 روپے کے آپ 1000 بنا دیتے ہیں, 1000 کے لاکھ بنا دیتے ہیں, اصل سونا نکال کے آپ ڈیجیٹل کرنسی پہ, ڈیجیٹل اکانومی پہ چلے جاتے ہیں. ایک کرنسی بنا دی جس کا ملک ہی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود یورو اور ڈالر آپس میں کلیش کرتے ہیں. زید صاحب بات کو کنٹینیو رکھیں گے, ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں, واپس آ رہے ہیں.